Okay, I'm sitting with Abdul Jabbar Bhatt Saab, who has been involved in the freedom struggle for over 60 years, and he's from a notable family who have been very active in the cause of Kashmir's freedom struggle. His elder brother, Sufi Muhammad Zaman, was a very prominent personality here in Mirpur city. And there's a book written by Jabbar Saab by the name of Marde Khud Aga, where self-awareness, I would say, is a close enough description of the book. A person who's self-aware. And Jabbar Bhatt Saab has kindly given me some time to give us some sort of a picture, a message within a couple of minutes of what he has been through in light of the freedom struggle, and he will give us some sort of recommendation and guidance for the future. Yes. अच्छा, उर्दू में पसंद करते हैं? दोनों उर्दू में भी बात कर सकते हैं और इंग्लिश दोनों में. अच्छा, ठीक है. बेहतर यही है कि मैं ज़रा maybe I'm easy to explain my feeling in Urdu language. Right, okay. समझे ना? तो कहने का मतलब ये है कि कश्मीरी जो हैं ये 4 सदियों से अपनी आज़ादी की स्ट्रगल कर रहे हैं. गैर मुल्की क़ुव्वतें जो कश्मीर में दाखिल हुई हैं, वक्तन फ़वक्तन हम उसके ख़िलाफ़ हमेशा सफ़ारा रहे. और जो हमारी तहरीक है उसने 1931 में एक नई करवट ली है अपनी आज़ादी के लिए, कि महाराजा हरी सिंह का जो शख्सी निज़ाम था, कश्मीरी अवाम उसके ख़िलाफ़ उठ खड़े हुए और उसे तब्दील करने में उन्होंने वक्तन फ़वक्तन बेहद कुर्बानियाँ दी. और 1931 का जो वाक़या है, हमारे कश्मीरी भाइयों ने अपने सीने पे गोलियां खाई हैं उस निज़ाम को बदलने के लिए. फिर हुआ आगे चले तो हिंदुस्तान पाकिस्तान तकसीम हुआ और 2 ममलकतें मार्ज़ वजूद में आई हैं, और उन्होंने हमारी जो तहरीक आज़ादी थी उसको लोगों में कंफ्यूज किया. हमारी जो स्ट्रगल थी आज़ादी की और मुकम्मल आज़ादी की, उस तहरीक को इन्होंने सबूताश किया है दोनों मुल्कों ने. जिसका नतीजा क्या हुआ है कि तकसीम हिंद के बाद जो हमारी रियासत जो थी, जो हमारी कश्मीरियों की स्ट्रगल 84,000 और 85,000 स्क्वायर माइल पे फैली हुई रियासत के लिए थी, इन दोनों मुल्कों ने इसे तकसीम करने का मंसूबा बनाया है. और आज जो ये रियासत जम्मू और कश्मीर है, उसकी वादत को इन्होंने 3 हिस्सों में तकसीम कर दिया. जी, एक जिसे मकबूजा कश्मीर कहा जाता है, हम तो कहते हैं जो आज़ाद कश्मीर है ये मकबूजा पाकिस्तान है. और इस अमीर पाकिस्तान ने हमारी रियासत के एक हिस्से को, यानी कश्मीरियों की मर्ज़ी के ख़िलाफ़, वो चीन के हवाले कर दिया है, जो उन्हें हक नहीं पहुंचता था. ये कश्मीरियों का हक था कि उसे उन्होंने रियासत के बारे में क्या करना है. यानी इसका मतलब ये है कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान की जो नीयत थी वो कश्मीरियों के आज़ादी के खिलाफ रही. जी. और आज जिस खित्ते में जिसे सो कॉल्ड आज़ाद कश्मीर कह रहे हैं, जिसमें हम रह रहे हैं, जहाँ तो आज़ादी नाम की कोई शय है ही नहीं, उसको सबूताश किया गया. वो कह लें कि ये मकबूजा पाकिस्तान है. तमाम जो बुनियादी जो इंस्टीट्यूशन है कश्मीरियों के, उन पे पाकिस्तान जो है वो काबिज है. जी. हमारे यानी बाजार तो ये है कि हमारे पास अपना कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है. सदर होते हुए, वज़ीर आज़म होते हुए भी इनके इख्तियारात एक चपरासी रखने के बराबर नहीं है. हमारा आज जो एहतजाज है वो ये है कि ये भी मकबूजा है जिसे आज़ाद कश्मीर कहते हैं, और वो भी मकबूजा है. और हम जिसके लिए स्ट्रगल कर रहे हैं
کہ کشمیر کشمیریوں کا ہے، صحیح، یہ نہ پاکستان کا ہے اور نہ ہی ہندوستان کا ہے. ٹھیک ہے، اور اس کے لیے ہمارے 60 برس ہو گئے ہیں. ہماری جو جدوجہد ہے اس میں مقبول بٹ شہید کا ایک بڑا مقام رہا ہے جی، اور آج بھی ہے، جس نے دونوں ملکوں کے خلاف یہ جدوجہد کی ہے. صحیح، اور ہم اس تحریک کے پیروکار ہونے کی حیثیت سے ہر لمحہ ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ریاست جموں و کشمیر جو ہے یہ ان دو قابض قوتوں کے قبضہ قدرت سے نکلے صحیح. اور اسے نکالنے کی ہم اسٹرگل کر رہے ہیں. صحیح. میں ایک چیز آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں، تھوڑا سا اگر ہم پیچھے جائیں تو بات آپ نے کی تھی 1931 کی، اور ایک عوام کے اندر لہر تھی، ضرورت محسوس ہوئی کہ شخصی راج کو عوامی راج میں تبدیل کرنا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ عوام کی خواہشات ضرور تھی، ٹھیک ہے، لیکن جو ٹرانزیشن ہے یا جو تبدیلی ہے شخصی راج سے عوامی راج، وہ چیز ہو نہیں پائی. تو نہ کہ صرف عوامی راج نہیں آیا بلکہ ہمارا ملک تقسیم بھی ہوا ہے. بالکل ہوا، ٹھیک ہے. تو اگر یہ نیریٹو پیش کیا جائے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ از دیٹ دا کریکٹ نیریٹو؟ well it is very true. کیونکہ جو ہماری خواہشات تھیں اس کے ہر حرکت خلاف ہوئی. صحیح ہے، یعنی کشمیریوں کو آج تک ملا کچھ بھی نہیں ہے، صحیح، بلکہ پاکستان نے، میں معافی سے یہ کہتا ہوں کہ ہماری تحریک آزادی کو اس کے وساطت سے زیادہ زخم لگے ہیں اور نقصان پہنچا ہے، کیونکہ اس نے ہماری جذبات کو یرغمال بنایا، زرگمال بنایا. کیونکہ بازار یہ تھا کہ ہم یہ توقع کر رہے تھے کہ پاکستان ایک آزاد ملک ہونے کے ناطے وہ ہماری تحریک آزادی کو تقویت بخشے گا. صحیح. اس نے یہ کیا کیا کہ ہماری اس تحریک کو ذبح کر کے ختم کر کے تمام اختیارات اپنے ہاتھ میں لے لیے. صحیح. آج دنیا میں جو مقدمہ کشمیر جو ہے وہ پاکستان لڑ رہا ہے. چاہیے تو یہ تھا کہ یہ جو سن آف سوئل ہیں، ہم جس ملک کے وارث ہیں، یہ مقدمہ ہمارا ہے، یہ پاکستان کا مقدمہ نہیں ہے. پاکستان کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ وہ ہمارے مقدمے کی ترجمانی کرے. نہ ہم کشمیریوں نے اسے یہ اختیارات دیے ہیں. یہ بن بلائے مہمان جو ہیں انہوں نے ہماری آزادی کو سبوتاژ کیا. یہ ہمارا آج کا موقع ہے، سمجھے. اور ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں اس ملک میں نہ پاکستانی فوجوں کا حق ہے نہ ہندوستانی فوجوں کا حق ہے. یہ ہمارا وطن ہے. ہم کسی غیر ملکی فوجی کے بوٹ کو یہاں دیکھنا کبھی گوارا نہیں کریں گے. اور ہماری یہ اسٹرگل اس وقت تک جاری رہے گی جب تک دونوں ملکوں کو ہم اس ملک سے نکال کے دم نہیں لیں گے. یہ ہمارا آج کا موقع ہے. زبردست. بہت بہت شکریہ جبار بٹ صاحب. تھینک یو ویری مچ.